बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सीरतुन्नबी लेकर हाजिर खिदमत हूँ। अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर किया करें। तवाफ़े विदा के बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हुए। वापसी के सफ़र में गदीर ख़म नामी तालाब के मुकाम पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को जमा फरमाया। इनके सामने खुतबा दिया जिसमें फरमाया, लोगों, दर हकीकत मैं भी तुम्हारी तरह एक बशर हूँ और बंदा हूँ। मुमकिन है अब जल्द ही मेरे रब का अर्जी मेरे पास आ जाए, यानी मेरा बुलावा आ जाए और मैं इसके आगे सर तस्लीम खम कर दूँ। मैं भी अल्लाह के सामने जवाबदेह हूँ और तुम भी जवाबदेह हो। अब तुम क्या कहते हो? सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने जवाब दिया, हम गवाही देते हैं कि बेशक आपने तबलीग का हक़ अदा कर दिया, इसमें पूरी मेहनत फरमाई और नसीहत तमाम कर दी। तब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम इसकी गवाही नहीं देते कि अल्लाह ताला के सिवा कोई मबूद नहीं, और ये कि मोहम्मद इसके बंदे और रसूल हैं, और ये कि जन्नत, दोज़ख और मौत बरहक चीज़ें हैं, और ये कि मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होना बरहक है, और ये कि क़यामत आने वाली चीज़ है, इसमें किसी शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं, और ये कि अल्लाह ताला इन लोगों को दोबारा ज़िंदा करके उठाएगा जो कब्रों में पहुँच चुके हैं। सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, बेशक हम इन सब बातों की गवाही देते हैं। इस पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, आप गवाह रहिएगा। फिर फरमाया, लोगों, कुरान पर जमे रहना। मैं तुम्हारे दरमियान दो भारी चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब, दूसरे अपने घर वाले, जिसमें अज़वाजे मुतहरात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियाँ सब आ गईं। तुम मुंतशिर होकर फूट मत डाल लेना, यहाँ तक कि तुम हौज़े कौसर पर मेरे पास जमा हो जाओ। इस मौके पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज फरमाए, मैं जिसका मौला और आका हूँ, अली भी इसका मौला और आका है। ए अल्लाह, जो अली का मददगार हो तू भी इसका मददगार हो जा, और जो इससे दुश्मनी रखे तू भी इससे दुश्मनी रख। जो इससे मोहब्बत रखे तू भी इससे मोहब्बत रख, और जो इससे बुग़्ज़ रखे तू भी इससे बुग़्ज़ रख। जो इसकी मदद करे तू भी इसकी मदद कर, और जो इसकी आनत करे तू भी इसकी आनत फरमा। जो भी इसे रुस्वा करे तू इसे रुस्वा फरमा। ये जहाँ भी हो तू हक और सदाकत को इसका साथी बना ले। लफ्ज़ मौला के बहुत से मायने हैं। यहाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुराद ये थी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु तमाम अहले ईमान के लिए बुज़ुर्ग, सरदार और काबिल एहतराम हैं। मौला का एक मतलब मददगार भी है, गर्ज़ मौला के 20 के करीब मायने हैं। मशहूर मुहद्दिस इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो इरशाद है कि जिसका मैं मौला हूँ, इसका मौला अली भी है, क्या इस इरशाद का ये मतलब है कि हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के मुकाबले में हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु इमामत के ज़्यादा हक़दार हैं? इस सवाल के जवाब में इमाम नूरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इस हदीस से ये मतलब नहीं निकलता, बल्कि इन उलमा के नज़दीक जो इस मैदान में नुमायाँ हैं और जिनकी तहकीक पर एतमाद किया जा सकता है, इस हदीस का मतलब ये है कि जिसका मददगार आका और महबूब मैं हूँ, तो अली भी इसके मददगार आका और महबूब हैं। इस सफ़र से वापसी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ते में ज़ुल खलीफ़ा के मुकाम पर रात बसर फरमाई और रात के वक्त मदीना मुनव्वरा में दाखिल होने को पसंद नहीं फरमाया। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र मदीना मुनव्वरा पर पड़ी तो 3 मरतबा तकबीर कही और ये कलमात पढ़े, अल्लाह ताला के सिवा कोई मबूद नहीं, वो तन्हा है और इसका कोई शरीक नहीं। हुकूमत और तारीफ़ इसी के लिए है, और हर वो चीज़ जो पूरी तरह कुदरत रखता है, हम तौबा करते हुए और अपने परवरदिगार को सजदा करते हुए और इसकी तारीफ़ें करते हुए लौटने वाले हैं। अल्लाह का वादा सच्चा हो गया, इसने अपने बंदे की मदद फरमाई और सब ग्रोहों को इस तन्हा ने शिकस्त दी। फिर सुबह के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में दाखिल हुए। 11 हिजरी में पीर के दिन, जबकि माह सफ़र की आखिरी तारीखें थीं, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोमियों की अजीम सल्तनत के ख़िलाफ़ तैयारी का हुक्म फरमाया। इससे अगले रोज़ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाकर फरमाया, इस मुकाम की तरफ बढ़ो जहाँ तुम्हारे वालिद शहीद हुए थे, और इस इलाके को इस्लामी शहसवारों से पामाल करो। मैं तुम्हें इस लश्कर का अमीर बनाता हूँ।
نہایت تیزی سے سفر کر کے اپنی منزل کی طرف بڑھو تاکہ جاسوسوں کی اطلاع سے پہلے دشمن کے سر پر پہنچ جاؤ۔ اگر اللہ تعالیٰ تمہیں ان پر فتح عطا فرمائے تو ان لوگوں کے درمیان زیادہ دیر مت ٹھہرنا اور اپنے ساتھ جاسوس اور منجر لے جانا۔ اگلے روز بدھ کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک میں درد شروع ہو گیا۔ اس کے بعد بخار بھی ہو گیا۔ جمعرات کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکلیف کے باوجود اپنے دستے مبارک سے حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ کو پرچم بنا کر دیا۔ پھر فرمایا، اللہ کا نام لے کر اس کے راستے میں جہاد کے لیے جاؤ اور جن لوگوں نے اللہ کے ساتھ کفر کیا ہے ان سے جنگ کرو۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ اپنا پرچم لے کر اسلامی لشکر کے ساتھ روانہ ہوئے۔ وہ اس وقت بالکل نوجوان تھے۔ اس نوجوانی کی حالت میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں لشکر کا سالار مقرر فرمایا تھا، جبکہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم میں بڑے بڑے ممتاز اور تجربہ کار لوگ موجود تھے۔ اس بنیاد پر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے کچھ حضرات نے اس بات کو محسوس کیا کہ جب اتنے بڑے اور تجربہ کار حضرات موجود ہیں تو ایک نو عمر کو سپہ سالار کیوں مقرر فرمایا؟ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ان باتوں کی خبر ہوئی تو سخت ناراض ہوئے، یہاں تک کہ اسی وقت اپنے حجرہ مبارک سے تشریف لائے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک پر پٹی بندھی ہوئی تھی اور بدن مبارک پر ایک چادر تھی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے اور منبر پر تشریف لائے، اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمائی، پھر صحابہ کرام کو خطاب فرمایا، لوگوں یہ کیسی باتیں ہیں جو اسامہ کو امیر بنانے پر تم لوگوں کی طرف سے مجھ تک پہنچی ہیں؟ اس سے پہلے جب میں نے اسامہ کے والد کو امیر بنایا تھا تو اس وقت بھی اس قسم کی کچھ باتیں سننے میں آئی تھیں۔ قسم ہے اللہ عز و جل کی کہ وہ یعنی زید بن حارثہ امیر بننے کے لیے موزوں ترین آدمی تھے اور اب ان کے بعد ان کا بیٹا امیر بننے کے لیے موزوں ترین ہے۔ یہ دونوں باپ بیٹے ایسے ہیں کہ ان سے خیر ہی کا گمان کیا جا سکتا ہے، لہٰذا اسامہ کے بارے میں خیر کی ہی کا گمان رکھو کیونکہ وہ تم میں سے بہترین لوگوں میں سے ایک ہیں۔ اب جو صحابہ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ کے لشکر میں جہاد کے لیے جانے والے تھے وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے آنے لگے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت نہ کافی ناساز تھی، اس کے باوجود فرما رہے تھے، اسامہ کے لشکر کو روانہ کر دو۔ اپنی طبیعت کی خرابی کے پیش نظر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو لشکر کے ساتھ جانے سے روک دیا تھا اور انہیں حکم فرمایا تھا کہ وہ لوگوں کو نمازیں پڑھائیں۔ اتوار کے روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف میں اضافہ ہو گیا۔ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ اپنے لشکر کے ساتھ مدینہ منورہ سے باہر ٹھہر کے تھے، وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کے لیے آئے۔ جب وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرہ مبارک میں داخل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آنکھیں بند کیے نڈھال سی حالت میں لیٹے ہوئے تھے۔ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ نے آہستہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک دبایا اور پیشانی کو بوسہ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات نہ کی، دونوں ہاتھ اوپر کی طرف اٹھائے اور ان کو اسامہ پر رکھ دیا۔ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ سمجھ گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعا فرما رہے ہیں۔ اس کے بعد اسامہ رضی اللہ عنہ پھر اپنے لشکر میں لوٹ آئے۔ لشکر اس وقت جرف کے مقام پر تھا۔ اسلامی لشکر روانہ ہونے کی تیاری کر رہا تھا کہ مدینہ منورہ سے پیغام ملا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت ناساز ہو گئی ہے، آپ نہ جائیں۔ اس طرح یہ لشکر روانہ نہ ہو سکا۔ طبیعت خراب ہونے سے پہلے ایک روز حضرت صلی اللہ علیہ وسلم آدھی رات کے وقت قبرستان بقیع میں تشریف لے گئے اور وہاں ہر مومن کے لیے مغفرت کی دعا فرمائی۔ قبرستان سے واپس لوٹے تو سر مبارک میں شدید درد شروع ہو گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا سر درد کے بارے میں بتایا۔ انہوں نے سر دبانا شروع کیا، سر درد کے ساتھ بخار بھی شروع ہو گیا۔ مرض شروع ہونے کے بعد بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام ازواج کے ہاں باری کے مطابق تشریف لے جاتے تھے۔ جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا کے تشریف لے گئے، اس دن مرض میں شدت پیدا ہوئی۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام ازواج کو بلایا اور ان سے اجازت لی کہ آپ کی تیمارداری حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں ہو۔ سب نے خوشی سے اس کی اجازت دے دی۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر غشی طاری رہنے لگی، بخار کی شدت زیادہ ہوئی تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف کنوؤں سے 7 مشکیزیں پانی منگوائیں اور اپنے اوپر ڈالنے کا حکم فرمایا۔